गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज की इस क्लास में हम चैप्टर नंबर 3 का चौथा पार्ट, आखिरी जो हिस्सा है इसका, वो लेकर आए हैं। और इसमें हम इस चैप्टर की जो रीडिंग है उसको मुकम्मल करेंगे। ठीक है, तो पढ़ना शुरू करते हैं। शुक्र। ये सुनकर आज़ाद मुस्कुराए, अभी 2 कदम चले होंगे कि क्या देखते हैं कि फौजी झूमता झामता चला आता है और बड़बड़ाता जाता है। यानी कि पहले तो वो फौजी को कह रहा था कि वो आज़ाद को कह रहा था फौजी कि आज़ाद ने मेरी खैर खबर नहीं ली। अब जो है वो झूमता झामता आता है और कहता है ना हुई करौली इस वक्त कुम्हार की लाश फड़कती होती। यानी कि अगर मेरे पास चाकू होता तो अभी कुम्हार की लाश फड़कती होती। फौजी लड़खड़ाता झूमता झामता आज़ाद की कोठरी तक चला आया। यानी कि आज़ाद की कोठरी तक चला आया, मगर आँखों का अंधा नाम नींद सुख इतना भी न सूझा कि आज़ाद खड़ा है। कि यानी कि नींद की वजह से उन्हें आज़ाद भी नहीं देखा कि आज़ाद भी खड़ा है। करीब पहुंचा तो आज़ाद ने कहा, करीब पहुंचा यानी कि जब करीब पहुंचा कमरे के तो आज़ाद ने कहा, खैर हमको तो पीछे गालियां देना। अब ये बताओ कि हाथ पैर तो नहीं टूटे। आज़ाद बोले कि चलो हमको तो तुम पीछे गाली दे रहे थे, अब ये तो बताओ हाथ पैर तो नहीं टूटे, सब ठीक ठाक है। हाथ पाँव, फौजी बोला, हो ना हो, ये लोहे की सलाखें हैं। 50 आदमी घेरे हुए थे, पूरे 50। वो हाथ दिखाए कि सब दंग रह गए। चुटकियों में खेरा तोड़ लोगों को बखेर कर रख दिया। ना हुई करौली उस देखिए मेरा हाथ पांव कैसे टूटेंगे। फौजी जी बोले कि वहाँ पर 50 आदमी थे, मैंने ऐसे ऐसे हाथ दिखाए, सबको सब दंग रह गए और चुटकियों में लोगों को जो है ना एकदम से बखेर के रख दिया मैंने। उस वक्त कसम अमीर अलैहिस्सलाम की 4-5 लाशें फड़क रही होती। यानी कि कसम अमीर अलैहिस्सलाम की 4-5 लाशें वहाँ पर फड़क रही होती। अगर मेरे पास चाकू होता तो वहाँ पर जो है 4-5 लाशें फड़क रही होती। मेरे पास चाकू नहीं था, इसीलिए जो है वहाँ पर कोई लाश पड़ी भी नहीं मिली। आज़ाद मिजाजदां थे, मुस्कुरा कर कहा, वो कैसे। आज़ाद जो है फिर मुस्कुरा कर हंस कर बोले, फौजी वो कैसे। फौजी ने फौरन हाथ फेंक कर कहा, वल्लाह मैं उस वक्त फुलझड़ी बना हुआ था। बस कैफियत ये थी कि 10 आदमी इस कंधे तो 10 आदमी इस कंधे। यानी कि मैं उस टाइम में ऐसा बना हुआ था, फूलझड़ी बना हुआ था, बिल्कुल एकदम फिरकानी की तरह। और 10 आदमी मेरे इस कंधे पे थे, 10 आदमी इस कंधे पे थे। मैंने लोगों को इस कदर पिटाई कर रहा था, बहुत ज़्यादा। मैं जो फिर मैं जो फिरा तो किसी को ऊँटी दी, वो धम से ज़मीन पर गिरा। यानी कि मैं एकदम से जैसे घूमा तो मैंने एकदम पटकी दे दी और वो ज़मीन पर एकदम गिर गया किसी को। ठीक है, किसी को कूल्हे पर लाद कर मारा और किसी को कूल्हे पर लाद कर मैंने मार दिया। खट से छपर खट की पट्टी पर। दो चार तो मेरे राह में आकर ही गिर पड़े और 2-4 तो मेरे आसपास ही गिर पड़े। 10-12 की हड्डी पसली एक कर दी।
اور 10-12 کی میں نے ہٹی بسلی ایک کر دی، جو میرے سامنے آیا اسے نیچا دکھایا، اور جو میرے سامنے آیا اسے میں نے نیچا دکھایا، مار مار کے قسطوں کے پسینے لگا دیے، یعنی کہ مار مار کے جو ہے ان کو بے حساب پسینہ آ گئے، اور وہ کمار گیدی تو ساری عمر یاد رکھے گا کہ کس سے واسطہ پڑا تھا، اور وہ کمار گیدی تو ساری عمر یاد رکھے گا کہ کس سے واسطہ میرا پڑا تھا، یعنی کہ کھوجی جی نے یہ نہیں بتایا کہ میری پٹائی ہوئی، اس نے بتا دیا کہ میں نے سب کو مارا ہے۔ آزاد نے بہت غور سے یہ سب کچھ سنا اور کہا، درست فرمایا آپ نے، آپ کی ذات شریف سے یہی توقع تھی، یعنی کہ آپ نے درست بتایا، آپ سے یہی توقع بولتے امید ہی، آپ سے یہی امید تھی۔ مردہ چنے کرن، یعنی بہادری ایسے ہی کرتے ہیں۔ اچھا، اب آپ کچھ دیر آرام کیجئے، صبح سویرے نواب صاحب کے ہاں حاضری دینا ہے کہ رسم دنیا ہے، ان سے رخصت بھی ہو لیں گے، اور اچھا اب آپ آرام کیجئے، اور صبح سویرے اٹھ کر جو ہے ہمیں جو ہے نواب صاحب کے یہاں پر جانا ہے، کیونکہ ان سب رسم دنیا کی رسم ہے کہ ان سے مل کر ہمیں جاتے ہوئے مل کر جانا ہے، اور پھر ان سے رخصت لینی ہے۔ کھوجی یہ سن کر جھوم اٹھے اور کہا، واللہ آزاد تم بھی عالم میں انتخاب ہو، لیکن یہ ترکی کا سفر اور بھی بحری راستے سے ذرا خطرناک ہے، کچھ دیر آرام کر لو، شب بخیر شب بخیر، یعنی کہ اس نے کھوجی جی نے کہا کہ واللہ تم بھی بہت زیادہ عالم انسان ہو، اور جو ہے ترکی کا سفر بھی یہ بھی جو ہے بہت زیادہ خطرناک راستے سے ہے، یعنی کہ کھوجی جی جو تھے وہ اپنے آپ میں اپنی بڑی چڑھائی کے اپنی اچھائی کو زیادہ پسند کرتے تھے، اور بس ہر وقت کہتے تھے نہ ہوئی کرولی، یہ ان کا ایک تکیہ کلام بن گیا تھا کہ نہ ہو اگر بادشاہ کو میں سب کو مار دیتا۔ تو اس طرح سے یہ جو ہے ہمارا اس چیپٹر کی ریڈنگ پوری ہو گئی، اگلی کلاس میں ہم اس میں جو ہے اس کی کوشچن آنسر کریں گے اور ایکسرسائز وغیرہ۔